अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम सामिन नाज़रीन, आज की इस क्लिप में मैं एक माशरती मसला कह लें या मज़हबी मसला कह लें कि उसको डिस्कस करूँगी कि जिस तरह से कि हमारे माशरे में मर्दों की दूसरी तीसरी चौथी शादी को प्रमोट करने की कोशिश यहाँ की जा रही है और एक अफरा तफरी सी यहाँ फैली हुई है, अजीब व गरीब सा माहौल हुआ हुआ है। तो इसको मैं आज डिस्कस करूँगी कि ये मतलब क्या है, हकीकत इसकी क्या है। हमारे यहाँ हमारे जो माशरे में हैं मर्द हज़रात जी हैं, उनका दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक़ हो या ना हो, वो नमाज़ पढ़ें ना पढ़ें, रोज़ा रखें ना रखें, कुरान खोल के पढ़ें ना पढ़ें, कुछ भी पैसा जायज़ तरीके से कमाएं या ना कमाएं, कुछ भी उनका पूरी ज़िंदगी का अगर हम मुशाहिदा कर लें तो पूरी ज़िंदगी में दीन इस्लाम कहीं नज़र आए ना आए, लेकिन वो सिर्फ इतना जानते हैं कि दीन इस्लाम में शादियाँ करना जायज़ है, यानी शादियाँ मर्दों के लिए 2 3 4 शादियाँ करना जायज़ है। बस वो दीन इस्लाम को सिर्फ इस हद तक जानते हैं, इसके अलावा वो कुछ नहीं जानते कि दीन इस्लाम में क्या जायज़ है क्या नाजायज़ है, पैसा किस तरह से कमाना चाहिए, पैसा कमाने का मौका मिलेगा तो अंधाधुंध तरीके से जैसे जायज़ नाजायज़ कमा रहे होंगे वो कमाते चले जाएंगे। वो ये नहीं सोचेंगे कि क्या जायज़ है और क्या नाजायज़ है। ठीक है, उन्हें ये नहीं मालूम होगा कि फ़ेसबुक पे बेहुदा किस्म की तस्वीरें डालना जायज़ है या नहीं है, वो कुछ नहीं जानते। कुरान एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, दीन इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, पूरी ज़िंदगी उसके मुताबिक आपको गुजारनी चाहिए। नहीं, हमारे माशरे में मर्दों का इस चीज़ से बिल्कुल कोई ताल्लुक़ नहीं है। और आम इंसान को क्या कहा जाए, ये नाम निहाद मजहबी शख्सियात जो हैं हमारी, उन बेचारों को भी ये नहीं मालूम कि दीन इस्लाम में क्या जायज़ है और क्या नाजायज़ है। फ़ेसबुक पे घटिया किस्म की बेहुदा किस्म की तस्वीरें डालना दीन इस्लाम में जायज़ है या नहीं है, इन लोगों को कुछ नहीं मालूम। ये सिर्फ ये जानते हैं, पूरे कुरान को कभी खोल के देखा हो या ना देखा हो, सिर्फ एक आयत से दिलचस्पी है इनको, और वो आयत है कि जी मर्द 2 3 और 4 शादियाँ कर लें। और इस आयत के भी अगले हिस्से को, बिल्कुल अगले हिस्से से कोई दिलचस्पी नहीं है कि वहाँ इंसाफ की शर्त रखी गई है कि अगर आप इंसाफ नहीं कर सकते तो फिर आप बस एक ही करें, आप एक से ज़्यादा शादियाँ ना करें। और एक शख्सियत ने तो ये हद गुजारी कि उन्होंने कहा कि पहले शादियाँ करो, इंसाफ तो बाद में देखा जाएगा। यानी कुरान में तो पहले शर्त रखी गई है कि अगर आप इंसाफ नहीं कर सकते तो आप एक ही करें। उन्होंने कहा कि बाद में देखा जाएगा, पहले शादियाँ कर लो, बाद में इंसाफ वगैरह तो बाद में देखा जाएगा। तो क्या दीन इस्लाम को आपने क्या तमाशा बना के रखा हुआ है, क्या क्या मकसद है कुरान की? जबकि कुरान मजीद में अल्लाह ताला सूरह बकरा में फरमाता है कि हक और बातिल को आपस में गड़बड़ ना करो, वला तुलबिसुल हक़ बिल बातिल, हक और बातिल को आपस में गड़बड़ ना करो, वला तक्तमुल हक़, और हक को छुपाने की कोशिश ना करो। अल्लाह ने हक बात को जिस तरह कुरान में बयान कर दिया है बिल्कुल उसी तरह से बयान कर दो, लेकिन नहीं, कुरान की सिर्फ एक आयत, पूरे कुरान को पसे पुश डाल के आप सिर्फ एक आयत, और एक आयत के सिर्फ आधे हिस्से से हमारे माशरे के मर्दों का ताल्लुक़ है, बाकी आधे हिस्से से तो कोई ताल्लुक़ ही नहीं। समझ में नहीं आता कि किस किस्म की अफरा तफरी और अजीब व गरीब सा माहौल फैला हुआ है। किस तरह से आप कंडीशनल अहकामात को आप अनकंडीशनली उसकी इजाज़त कैसे दे रहे हैं। ये टेम्परेरी मैरिज हो या मर्दों की सेकंड मैरिज हो, ये कंडीशनल अहकामात हैं, फ़राइज़ में आपके शामिल नहीं है। आप फ़राइज़ तो आप अदा करेंगे नहीं, जिन चीज़ों का आपको हुक्म दिया गया है ना, वो तो आपने करना नहीं है। जो फ़र्ज़ चीज़ें जो दी गई हैं, फ़राइज़ से तो आपका कोई ताल्लुक़ नहीं है। और जो चीज़ें फ़र्ज़ नहीं हैं उसको आपने फ़र्ज़ के तौर पे, क्योंकि उसमें आपके ज़ाती मफ़ादात शामिल हैं, लिहाज़ा उसको आपने फ़र्ज़ करार दे लिया अपने ऊपर कि ये ज़रूर करना है, शादियाँ ज़रूर करनी हैं। बाकी जो फ़राइज़ हैं, आपकी पहली बीवी के हक़ूक़ अदा करना, उसके साथ इंसाफ़ करना आप पर फ़र्ज़ है, वो उस फ़र्ज़ को नहीं जानते। फ़राइज़ अदा करने से कोई दिलचस्पी नहीं है। आज मैं अपने बरादरान इस किस्म के जो प्रमोट करने की कोशिश कर रहे हैं, टेम्परेरी मैरिज हो या सेकंड मैरिज हो मर्दों की, मैं इनको थोड़ी सी मालूमात में आपकी इजाफ़ा करना चाहूँगी कि ये कंडीशनल अहकामात हैं। ठीक है, कुरान मजीद में 2 तरह के हुक्म हैं। एक वो है कि जो अनकंडीशनल हैं, और कुछ अहकामात हैं जिनमें कंडीशंस बयान की गई हैं। मिसाल के तौर पर नमाज फ़र्ज़ है, ठीक है, यहाँ पर फ़र्ज़ है, हर मुसलमान पर जो बालिग़ है उस पर नमाज फ़र्ज़ है। ये एक अनकंडीशनल हुक्म है कि हर शख्स पर हर सूरत में नमाज फ़र्ज़ है। अब एक कंडीशन कुरान मजीद में बयान की गई कि अगर नमाज आप खौफ का आलम है या सफ़र का आलम है या आपकी जान ख़तरे में पड़ गई है तो आप नमाज को कसर कर दें, 4 रकत नमाज आप 2 रकत पढ़ लें।
اب اس کنڈیشنز کو ہٹا کر آپ جو ہے وہ اس کو اگر انکنڈیشنل کر دیں کہ جی نماز 4 رکعت پڑھو ہی نہیں، اس کو ہر صورت میں 2 رکعت ہی پڑھو، آپ کنڈیشن بیان ہی نہ کریں، تو یہ ظاہر ہے کہ غلط چیز ہو جائے گی۔ اس طرح سے روزہ ہے، ہر مسلمان جو صحت مند ہے، بالغ ہے، اس پر رمضان میں روزے رکھنا فرض قرار دیا گیا ہے۔ اب ایک کنڈیشن یہ بیان کی گئی ہے کہ اگر آپ بیمار ہیں تو آپ روزہ چھوڑ دیں، بعد میں اس کی گنتی پوری کر لیں۔ پھر ایک کنڈیشن یہ بیان کی گئی ہے کہ اگر آپ اتنے بوڑھے، بیمار اور ضعیف ہیں، ہو چکے ہیں کہ آپ گنتی بھی پوری نہیں کر سکتے تو ایک مسکین کو کھانا کھلا دیں۔ پھر ایک کنڈیشن یہ بیان کی گئی ہے کہ اگر آپ کی جان خطرے میں پڑ گئی ہے اور آپ بہت زیادہ بیمار اور کمزور ہو چکے ہیں اور آپ روزہ آپ نے رکھ لیا ہے اور پھر آپ کی حالت ایسی ہو گئی ہے کہ آپ کو جان جانے کا خطرہ ہے تو آپ روزہ توڑ دیں۔ اب یہ ساری کنڈیشنز کو بیان کیے بغیر اس کو انکنڈیشنل اگر اس کی اجازت دے دی جائے کہ یہ روزہ رکھیں ہی نہیں، آپ بس یا تو توڑ دیں یا چھوڑ دیں یا دیکھا جائے گا بعد میں، رکھیں نہ رکھیں آپ چھوڑ ہی دیں، تو یہ ظاہر ہے کہ یہ غلط بات ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے قتل کی ممانعت ہے، قتل پری پلان مرڈر کی سخت سزا ہے، کسی حال میں اللہ تعالیٰ نے اس کی اجازت نہیں دی کہ آپ کسی بے گناہ کو بغیر کسی گناہ کے، بغیر کسی وجہ کے آپ قتل کر دیں، تو ظاہر ہے کہ سخت گناہ ہے، اس کی سخت ممانعت ہے۔ لیکن پھر ایک کنڈیشن بیان کی گئی ہے، جیسے کہ مطلب یہ کہ کسی کو اذیت پہنچانے کی سخت ممانعت ہے۔ ہمارے یہاں کسی کا ہاتھ کاٹنا سخت گناہ ہے، کسی کی ناک کاٹنا سخت گناہ ہے، کسی کا کان کاٹنا سخت گناہ ہے، کسی کی آنکھیں پھوڑنا سخت گناہ ہے، سختی سے ممانعت ہے۔ لیکن پھر ایک کنڈیشن قصاص کی آ جاتی ہے کہ کنڈیشن بیان کی گئی ہے کہ جی اگر کسی نے آپ کی آنکھ پھوڑی ہے تو آپ آنکھ پھوڑ دیں، کسی نے ہاتھ کاٹا ہے تو آپ اس کا ہاتھ کاٹ دیں، کسی کی نے آپ کے کان کاٹا ہے تو آپ کان کاٹ دیں، ٹھیک ہے۔ اب قصاص کی کنڈیشن ایک بیان کی گئی ہے، اب اس کنڈیشن کو ہٹا کے اگر اسے انکنڈیشنل کر دیا جائے کہ جی جس کے چاہے ہاتھ کاٹ دو، جس کے چاہے ناک کاٹ دو، جس کا چاہے کان کاٹ دو، تو انکنڈیشنلی ایک کنڈیشنل حکم کو اگر انکنڈیشنلی اس کی اجازت دے دی جائے تو معاشرے میں کتنی تباہی پھیلے گی۔ یہی حال مردوں کی دوسری شادی اور ٹیمپریری میرج کا ہے کہ جن کنڈیشن میں اس کی اجازت دی گئی ہے وہ کنڈیشن تو آپ بیان کرتے نہیں ہیں، نہ آپ نے وہ پوری کرنی ہے، انکنڈیشنلی اس کی اجازت دی جا رہی ہے۔ یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ کیوں اس طرح سے جو ہے وہ، اور قرآن مجید میں واضح طور پہ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ وہ لوگ جو قرآنی آیات کو دنیاوی مفادات کے لیے استعمال کرتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے پیٹ میں انگارے بھر رہے ہیں، یعنی دین اسلام کو اپنی مرضی کے مطابق آپ قرآن کی آیتوں کو استعمال کر رہے ہیں، کنڈیشنل احکامات کو آپ نے فرض قرار دے لیا ہے، جو فرض احکامات ہیں ان کو آپ نے پس پش ڈال دیا ہے، تو مقصد یہ کہ دین اسلام کو، قرآن کی آیات کو توڑ موڑ کے اپنی مرضی کے مطابق ڈھال کے اور جس کا جو دل چاہے وہ کرتا چلا جا رہا ہے۔ یہاں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی کچھ کہنے والا نہیں ہے، یہاں کوئی پکڑنے والا نہیں ہے یہاں کہ آپ کیا کر رہے ہو، کس وجہ سے کر رہے ہو، کیوں کر رہے ہو، اور عام انسان کو بیچارے کو کیا کہا جائے۔ یہاں تو مذہبی شخصیات انوالو ہیں ان چیزوں میں، سمجھ میں نہیں آتا کہ کس قسم کا معاشرہ یہ تشکیل دیا جا رہا ہے۔ کیا خواتین انسیکیور ہو چکی ہیں بالکل، کچھ پتہ نہیں کہ ایک عورت شادی کے بعد اس کے کیا مستقبل ہے، شوہر اسے چھوڑ دے گا، دوسری شادی کر لے گا، اور خواتین ہیں کہ وہ پیسے کے پیچھے بھاگ رہی ہیں۔ کوئی اگر ان کو رشتہ مل رہا ہو، کما رہا ہوگا اور وہ اگر کم حیثیت ہوگا تو خواتین اس سے شادیاں نہیں کریں گی، وہ پیسے والے مرد کو ڈھونڈے گی، چاہے وہ 4 بچوں کا باپ ہو یا 6 بچوں کا باپ ہو، اسی کے پیچھے لگ جائیں گی خواتین کہ یا تو پرماننٹ نہیں تو ٹیمپریری کر لو، لیکن وہ پیسے والے مرد کی وہ پیچھے لگی رہیں گی، اور جو کما رہے یا کوئی کم حیثیت ہے اس سے وہ شادی کرنا پسند نہیں کر رہی ہیں۔ تو یہ ایک افراتفری کا ماحول ہے اور ایک برا ماحول ہے، اس کی روک تھام کرنی چاہیے اور آواز اٹھانی چاہیے، اس کے خلاف کوئی قانون سازی ہونی چاہیے کہ ایک شخص شادیوں پہ شادیاں کیے چلا جا رہا ہے، وہ پہلی بیوی کے رائٹس کو استعمال کر رہا ہے نہیں کر رہا۔ قانون میں آپ نے رائٹس بیان کر دیے ہیں، مذہب میں رائٹس موجود ہیں، لیکن جب ہمارے معاشرے میں امپلیمنٹیشن ممکن نہیں ہے تو کس طرح سے یہ اجازت دی جا رہی ہے؟ یعنی خواتین کے رائٹس پر تو امپلیمنٹیشن ممکن نہیں ہے، اور مردوں کے رائٹس کو جو ہے، جو کنڈیشنل حکم ہے، جو فرض نہیں ہے، جو کہ کسی کنڈیشن میں اجازت دی گئی ہے، اس کو بہت زیادہ پروموٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ کیوں دین اسلام کو اس طرح سے تماشا بنایا جا رہا ہے؟ کوئی روکنے والا نہیں ہے یہاں، کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہے۔ یہ علماء ہمارے کیوں اس طرح کا بیہیویئر، ان کا یہ مذہبی شخصیات کا کیا بیہیویئر ہے ہمارے ہاں، کیوں بیان نہیں کرتے؟ آپ دین اسلام کو مکمل ضابطۂ حیات کے طور پہ آپ کیوں بیان نہیں کرتے
क्यों नहीं आप कुरान की आयत को सही तौर पे आप बयान करते? क्या अफरा तफरी यहाँ फैली हुई है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। नेक्स्ट लेक्चर में बनाऊंगी टेम्परेरी मैरिज पर कि किन कंडीशंस में उसकी इजाज़त थी और किस कंडीशन में इजाज़त दी गई है और किस कंडीशन में नहीं दी गई। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़।